दोस्तों, किसी इलाके में एक औरत अपने एक बेटे और बहू के साथ में रहती थी। बेटे का नाम आरिफ और उसकी बहू का नाम सायरा था। एक दिन आरिफ की अम्मी अपने बेटे और बहू के साथ में दोपहर का खाना खा रही थी कि अचानक आरिफ की अम्मी अपनी बहू सायरा से बोली, सायरा, तुम्हारी शादी को 5 साल हो गए हैं और अभी तक तुमने कोई पोता या पोती का मुंह नहीं दिखाया है। आज सुबह जब मैं तुम्हारे साथ में हॉस्पिटल गई थी तो सोचा था कि शायद आज कोई खुशखबरी मिलेगी, लेकिन तुम्हें तो गैस की बीमारी निकली। तो यह सुनकर सायरा कहने लगी, अम्मी, खुदा के घर देर है अंधेर नहीं, सब्र रखो, अल्लाह हमें भी औलाद से ज़रूर नवाजेगा। लेकिन आरिफ की अम्मी कहने लगी, आखिर तुम्हें कब होगा बच्चा? तुम्हारे साथ में जिनकी शादियां हुई थी आज वो 2-2, 3-3 बच्चों की माएँ बन गई हैं और तुम एक भी बच्चे की माँ नहीं बन पाई हो। तो यह सुनकर सायरा कहने लगी, अम्मी, ये सब मेरे हाथ में होता तो मैं कब की आपको दादी बना देती। ये सब तो अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह जब चाहेगा तब होगा बच्चा। फिर ऐसे करते करते 1 साल का वक्त और गुजर गया, लेकिन आरिफ की अम्मी को अभी तक बच्चे की कोई उम्मीद नजर नहीं आई। इसलिए एक दिन आरिफ की अम्मी अपने बेटे से कहने लगी, बेटा, तुम्हारी शादी को 6 साल गुजर गए हैं, लेकिन अभी तक सायरा मां नहीं बन पाई है और कोई उम्मीद भी नजर नहीं आ रही है। इसके लिए तू कुछ को नहीं करता। तो यह सुनकर आरिफ कहने लगा, अम्मी, भला इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? तो आरिफ की अम्मी कहने लगी, जब सायरा मां नहीं बन सकती है तो तुम दूसरी शादी क्यों नहीं कर लेता? कम से कम बच्चा तो हमारे घर में आ जाएगा। तो आरिफ कहने लगा, अम्मी, मुझसे भला शादी कौन करेगा? मैं तो शादीशुदा हूँ। तो आरिफ की अम्मी कहने लगी, तुम वो चिंता मत करो, मेरी एक सहेली है जो बहुत गरीब है, उसके एक बेटी है जिसका नाम सिद्रा है, कम उम्र की लड़की है और तेरी और उसकी जोड़ी भी अच्छी जमेगी। मैं ये नहीं कहती कि तुम सायरा को तलाक दे दो, उसको भी तुम अपने साथ में रखो। तुम्हारा तो अपना खुद का कारोबार है, खूब पैसे कमाती हो, तुम 2 बीवियों का खर्चा आसानी से उठा सकते हो। दोस्तों, उस वक्त सायरा किचन में थी और चाय बनाते हुए उसने माँ और बेटे की इन सारी बातों को सुन लिया। फिर जब आरिफ अपने कमरे में गया तो देखा कि सायरा रो रही है। आरिफ ने सायरा से रोने की वजह पूछी तो वो बोलने लगी, मैंने आपकी सारी बातों को सुन लिया है, आप इस घर में दूसरी औरत को लाना चाहती हो। तो यह सुनकर आरिफ कहने लगा, सायरा, वो मेरी अम्मी का हुक्म है और मैं अपनी अम्मी का कोई भी हुक्म टाल नहीं सकता हूँ। और वैसे भी तुम्हें पता है कि हमारी शादी को 6 साल गुजर गए हैं और अभी तक कोई बच्चे का नामो निशान नहीं है। अभी तक मैं अपनी अम्मी को पोता या पोती नहीं दे पाया हूँ, इसलिए अम्मी दूसरी औरत लाने की बात कह रही है। और हाँ, तुम फिक्र मत करो, तुम्हारा इस घर में जो मुकाम है वही रहेगा। दोस्तों, उसके ही अगले दिन आरिफ की अम्मी अपनी उस सहेली के घर में आरिफ का रिश्ता लेकर पहुँच गई और आरिफ के लिए उसकी बेटी सिद्रा का हाथ मांगने लगी। सिद्रा की अम्मी ने कहा, तुम्हारा बेटा तो पहले से शादीशुदा है। तो आरिफ की अम्मी कहने लगी, हाँ है तो, मगर ना के बराबर है, क्योंकि उसकी बीवी बच्चा पैदा नहीं कर सकती है। अगर वो हमें वारिस नहीं दे सकती है तो फिर ऐसी शादी का क्या फ़ायदा है? फिर आरिफ की अम्मी कहने लगी, तुम्हारी बेटी सिद्रा में तो कोई ऐसा मसला नहीं है ना? तो सिद्रा की अम्मी कहने लगी, नहीं नहीं, अल्लाह का शुक्र है, हमारी बेटी में तो ऐसा कुछ नहीं है। इंशाअल्लाह शादी के 1 साल बाद ही मेरी बेटी आपको पोता या पोती दे देगी। फिर 2 दिन के बाद ही आरिफ और सिद्रा का निकाह हो गया। उसके बाद में आरिफ जब अपनी दूसरी बीवी सिद्रा के पास पहली रात गया तो उससे कहने लगा, सिद्रा, अब तुम मेरी बीवी हो, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जो मुकाम मैंने अपनी पहली बीवी को दिया है वही मुकाम मैं तुम्हें दे सकूँ। उसके बाद में आरिफ ने एक तोहफा निकाला और अपनी इस नई बीवी को दे दिया। उसके बाद में सिद्रा भी आरिफ को एक तोहफा देने लगी। तो आरिफ बोला, सिद्रा, मुझे आपका तोहफा नहीं चाहिए, अल्लाह के फजलो करम से मेरे पास सब कुछ है, गाड़ी है, बंगला है और बैंक बैलेंस है और यहाँ तक कि एक बीवी भी पहले से मौजूद है। लेकिन एक चीज़ की कमी है जिसके बगैर ये सब फीका फीका सा लगता है। मेरी और मेरी अम्मी की ये ख्वाहिश है कि तुम जल्दी ही हमारे लिए एक बच्चा पैदा करो। तो यह सुनकर सिद्रा कहने लगी, इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द मैं आपकी यह ख्वाहिश भी पूरी कर दूंगी। उसके बाद अगले दिन सब खाना खा रहे थे। सायरा उनके पास में खड़ी हुई थी। तो यह देखकर सिद्रा सायरा से कहने लगी, तुम क्यों नौकरों की तरह खड़ी हो, तुम भी बैठ जाओ और खाना खा लो। तो सायरा कहने लगी, नहीं, तुम खाओ, मैं सबको खाना खिलाकर बाद में ही खाना खाती हूँ। तो सिद्रा कहने लगी, तुम क्या ये बूढ़ी औरतों जैसे रिवाज कायम करके बैठी हो? इस तरह से फिर सायरा और सिद्रा में तू मैं होनी शुरू हो गई। फिर ऐसे करते करते आरिफ और सिद्रा की शादी को भी 1 साल का वक्त गुजर गया,
لیکن ابھی تک سدرا سے بھی بچے کی کوئی امید نظر نہیں آ رہی تھی۔ ایک دن سدرا اپنے کمرے میں بیٹھی سوچ رہی تھی کہ میری شادی کو 1 سال گزر گیا ہے اور میں ابھی تک ان کی امید پر نہیں اتر پائی ہوں۔ کہیں یہ دیکھ کر عارف مجھ کو طلاق نہ دے دے، کیونکہ عارف نے صرف بچے کے لیے ہی مجھ سے شادی کی تھی۔ پھر سدرا نے سوچا کیوں نہ میں عارف کو ایسا محسوس کرانے لگ جاؤں جیسے کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ اس طرح سے عارف اور اس کی امی کا پورا دھیان بھی مجھ پر ہی ہو جائے گا۔ اس کے بعد میں سدرا جھوٹ موٹ کے ڈرامے کرنے لگی۔ کبھی کہتی کہ میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے تو کبھی وہ الٹیاں کرنے کے ڈرامے کرنے لگی۔ ایک دن عارف کی امی نے اپنے فیملی ڈاکٹر کو بلایا اور سدرا کا چیک اپ کروایا تو ان کو پتا چلا کہ سدرا کے پیٹ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ کچھ دنوں کے بعد میں سدرا نے پھر سے پیٹ درد کا ڈرامہ شروع کر دیا تو عارف اور اس کی امی سدرا کو ہاسپٹل لے جانے لگی۔ اتنے میں سائرہ کے چیخنے کی بھی آوازیں آنے لگی۔ عارف کہنے لگا، امی آپ سدرا کو دیکھیں، میں سائرہ کو سنبھال کے آتا ہوں۔ تو یہ سن کر عارف کی امی کہنے لگی، اسے کیا سنبھالنا ہے، اسے تو وہی گیس کی بیماری ہوگی، گھر میں دوائی رکھی ہوئی ہے وہ لے لے گی، تم سدرا کو سنبھالو اور اسی پر اپنا دھیان دو۔ پھر عارف اور اس کی امی سدرا کو لے کر ہاسپٹل پہنچی اور اس کا چیک اپ کروایا تو معلوم چلا کہ سدرا کے پیٹ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ دوستو تھوڑے دنوں کے بعد میں سدرا کا پیٹ درد کا ڈرامہ پھر سے شروع ہو گیا۔ عارف کی امی نے اپنی فیملی ڈاکٹر کو پھر سے گھر بلایا اور سدرا کا چیک اپ کروایا۔ اس بار ان کے ڈاکٹر نے بتایا کہ تمہاری یہ بہو اپنے بنائے جال میں خود ہی پھنس گئی ہے۔ وہ ایک ایسی بیماری کی دوائیاں کھا رہی تھی جو اس کو تھی ہی نہیں۔ اب دوائیاں کھانے سے اس کو وہ بیماری سچ میں لگ گئی ہے۔ اب یہ کبھی بھی ماں نہیں بن سکتی ہے، اب اس کو کبھی بھی بچہ پیدا نہیں ہوگا۔ تو یہ سن کر عارف کی امی رونے لگی اور روتے ہوئے کہنے لگی، شاید مجھے سائرہ کی بد دعا لگ گئی ہے، میں نے اس کے ساتھ میں یہ اچھا نہیں کیا تھا، اس لیے اللہ نے مجھے آج یہ دن دکھایا ہے۔ ابھی عارف کی امی یہ باتیں بول ہی رہی تھی کہ اتنے میں اندر سے سائرہ کے چیخنے کی آوازیں آنے لگی۔ اس کی آواز سن کر ان کی ڈاکٹر کہنے لگی، یہ آواز کس کی آ رہی ہے؟ تو عارف نے بتایا کہ یہ میری پہلی بیوی سائرہ ہے، اس کو گیس کی بیماری ہے۔ یہ سن کر وہ ڈاکٹر کہنے لگی، اگر آپ کہو تو میں اس کا بھی چیک اپ کر دوں۔ تو عارف نے کہا کہ یہ تو اچھا ہے، آپ اس کا بھی چیک اپ کر دیجئے۔ تو یہ سن کر عارف کی امی کہنے لگی، مجھے تو لگتا ہے کہ اب سائرہ بھی سدرا کی طرح ڈرامے کرنے لگی ہے۔ اس کے بعد میں وہ ڈاکٹر گئی اور سائرہ کا چیک اپ کیا۔ پھر باہر آ کر اس نے بتایا کہ آپ سب کے لیے ایک خوشخبری ہے۔ عارف کی امی منہ بناتے ہوئے پوچھنے لگی، کیا خوشخبری ہے؟ تو وہ ڈاکٹر کہنے لگی، آپ دادی بننے والی ہیں، آپ کی بہو کو یہ 3را مہینہ چل رہا ہے، کل اسے میرے پاس ہاسپٹل لے کر آنا، اس کے سارے ٹیسٹ کر دوں گی۔ تو یہ سن کر عارف کی امی بہت خوش ہوئی اور کہنے لگی، اللہ کا شکر ہے، اللہ نے میری سن لی ہے۔ پھر عارف اپنی بیوی سائرہ کے پاس گیا اور اسے مبارکباد دی۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد بیٹھنے کے بعد عارف بولا، سائرہ میں سدرا کو سنبھال کے آتا ہوں۔ تو سائرہ نے کہا، جی آپ اس کے پاس جائیں، اس وقت اس کو آپ کی زیادہ ضرورت ہے۔ پھر عارف سدرا کے پاس گیا تو عارف نے دیکھا کہ سدرا اپنے کپڑے پیک کر رہی ہے۔ تو یہ دیکھ کر عارف نے کہا، سدرا کیا تم اپنی امی کے گھر جا رہی ہو؟ تو سدرا نے کہا، میں ہمیشہ کے لیے اس گھر کو چھوڑ کر جا رہی ہوں، اب مجھے اس گھر میں نہیں رہنا ہے، کیونکہ میں نے سائرہ کے ساتھ میں بہت برا برتاؤ کیا ہے، میں نے اسے بہت ستایا ہے، شاید اسی کی سزا اللہ نے مجھے دی ہے، میں نے آپ کی اور آپ کی امی کی خواہشوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ اتنے میں سائرہ بھی سدرا کے کمرے میں آ گئی۔ سائرہ کو دیکھتے ہی سدرا معافی مانگنے لگی اور کہنے لگی، اب اس گھر میں میرا کوئی کام نہیں ہے، اس لیے مجھے اب جانا چاہیے۔ تو یہ سن کر سائرہ کہنے لگی، سدرا مجھے بھی تو بانجھ کہا گیا تھا، آج اللہ نے جیسے میری سونی گود بھری ہے، شاید کل کو اللہ تجھ پر بھی اپنا کرم فرما دی، اور ویسے بھی میرا بچہ بھی تو تمہارا ہی ہوگا، ہم دونوں بہنوں کی طرح ساتھ رہیں گی اور ہماری بچوں کو 2 ماؤں کا پیار ملے گا۔ تو یہ سن کر سدرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئی اور سائرہ کے گلے لگ کر رونے لگی۔ پھر سائرہ نے ایک پیارے سے بیٹے کو جنم دیا۔ اب سدرا سائرہ کے بیٹے کو اپنا بیٹا ماننے لگی اور سائرہ کو اپنی بڑی بہن ماننے لگی۔ اب عارف بھی اپنی دونوں بیویوں سے بہت خوش تھا۔ اولاد کی چاہت نے عارف کو دوسری شادی کرنے کے لیے مجبور کر دیا، مگر عارف کی دوسری بیوی ہوشیار اور چالاک نکلی، لیکن اس ہوشیاری میں اس کا خود کا ہی نقصان ہو گیا، جس کا خامیازہ آج تک وہ بھگت رہی ہے۔ اس لیے کبھی بھی کسی کا برا کرنے کی مت سوچو، ہمیشہ اللہ پر بھروسہ رکھو اور اس بات کو یاد رکھو کہ اللہ جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔